अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं मुबशर लुकमान यूट्यूब चैनल। और कल यहाँ पे हमने रिपोर्ट किया था जो लाहौर के अंदर पहला पेशेंट डिटेक्ट हुआ मेयो हस्पताल के अंदर जो था, वहाँ पे उससे बात की और उसके कमरे की हालात आपको दिखाए कि किस तरह उसको रखा हुआ है और डॉक्टर्स उससे दूर हैं, 24 घंटे में उसको पूछने भी नहीं आया। अच्छा, उसके फ़ौरन बाद क्या हुआ कि जैसी वो वीडियो आई तो फ़ौरन दौड़ें चूड़ें लगीं और एमएस जो थे खुद में अस्पताल के वो गए। पहले तो उन्होंने सॉल्ट एंड पेपर से उसको खाना मंगा के दे दिया और उसके बाद उनका अब आपका खाना मेरे घर से आएगा। लेकिन पुलिस एक अलग अलग कार्रवाइयाँ उनके घर में करना शुरू हो गई और घर वालों को भी हरास करना शुरू हो गई है पुलिस। अब वो क्या हो रहा है वो आपको बताता हूँ। आज जब मैंने रब्ता किया सलमान से तो सलमान का फ़ोन बंद है, सलमान का व्हाट्सएप भी नहीं चल रहा। अब मुझे नहीं पता कितनी देर से नहीं चल रहा, या उसका फ़ोन ले तो नहीं लिया या कोई और वजह है, क्योंकि दौड़ें वहाँ बड़ी लगी हुई थी। लेकिन लग ये रहा है कि वहाँ पे मुझे इससे गरज नहीं खुदा न खास्ता कि क्या हो रहा है कैसे हो रहा है, क्योंकि हम एक थर्ड वर्ल्ड कंट्री और मुझे पता है कि जो हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर है, अगर अमेरिका को प्रॉब्लम हो सकती है, अगर इटली को प्रॉब्लम हो सकती है, यूके में एनएचएस जो है वो भी स्ट्रगल कर रहा है लोगों के टेस्ट करने में और इतने ज़्यादा लोगों को क्वारंटीन करने के लिए, तो ऑब्वियसली पाकिस्तान में ज़्यादा हमें स्ट्रगल करना पड़ेगा। मैं मेंटली तो हम उस चीज़ के लिए तैयार हैं, लेकिन जो एटीट्यूड है यहाँ पे सरकारी इदारों का वो मेरी अकल से बालातर है। मुझे इस वक्त ज्वाइन किया है सर्विसेज अस्पताल से YDA के रूए रवान जनाब डॉक्टर सलमान हसीब ने, और मुझे ज्वाइन किया फैसल ने, जो भाई हैं पेशेंट ऑफ जो सलमान जिनकी कल हमने बात कराई थी। पहले तो सलमान से फैसल से पूछते हैं, फैसल आपके भाई के क्या हाल है, अब उनकी तबीयत कैसी है? जी सलाम जी मुबशर साहब, अल्हम्दुलिल्लाह वेल। उसकी सच तो कुछ सिम्टम्स नहीं है, ही डजंट हैव अ फीवर, ही डजंट हैव एनी अदर सिम्टम्स, सो ही इज वेल। But the only issue is कि हमारी उनसे कोई बात नहीं हो सक रही for the past couple of hours. His phone is turned off, his WhatsApp is not responding. तो वो we actually don't know कि क्या सूरत हाल है। तो आप लोग गए नहीं, वार्ड नहीं गए आप लोग देखने? नहीं जी, वो तो जाने ही नहीं दे रहे उधर। हमने जो उनके लिए खाना और ये पानी की बॉटल्स वगैरह भी भिजवाई थी, तो वो उन्हें हमें वार्ड के बाहर से ही उन्होंने हमसे कलेक्ट कर ली थी। So they did not let us in. What are they saying? डॉक्टर क्या कहते हैं वहाँ पे? डॉक्टर तो कोई था नहीं जी, अटेंडेंट थी, बिकॉज हमारा तो कांटेक्ट ही होने दिया उन्होंने वार्ड के अंदर। और बाहर से हमें कहा गया था कि जो एक काउंटर सा बना हुआ था कि इसके ऊपर आप चीजें छोड़ दें और वो वहां से आके अंदर से स्टाफ आएगा और उसको कलेक्ट करके अंदर ले जाएगा। अच्छा, मैंने सुना है आपके घर के बाहर अभी भी पुलिस खड़ी है, आपके घर वालों को निकलने नहीं दिया जा रहा, पुलिस ने जी वो इवन दो मेरे भाई के घर, सलमान के घर, इवन दो ऑल ऑफ देम हैव टेस्टेड नेगेटिव अल्हम्दुलिल्लाह, वो फिर भी उनको ये है कि जी अंडर क्वारंटीन रखा गया हुआ है। तो वो किस लिए है कि इवन दो दे हैव टेस्टेड नेगेटिव, फिर भी उन्होंने इन देयर डिवाइन विजडम दे ऑप्टेड कि उनको क्वारंटीन के अंदर रखा जाए। अच्छा, पुलिस ने जो रिपोर्ट दी है वो तो कहते हैं कि आपके भाई ने कोऑपरेट नहीं किया और पहले टेस्ट नहीं करा रहे थे, जा नहीं रहे थे, इसलिए पुलिस को ले जाना पड़ा उनको पकड़ने के लिए। मुबशर साहब, दिस इज एब्सोल्युटली रिडिकुलस। मैं क्या कहूँ, सारी जिंदगी सुना था कि पंजाब पुलिस कैसे करती है, क्या करती है, बट ये कि आप एक फॉल्स इंफॉर्मेशन इस तरह की फैला रहे हैं, घर का एड्रेस दे रहे हैं, उसके बाद फैक्चुअली गलत बातें बता रहे हैं। मेरी हेल्थ डिपार्टमेंट से बात हुई, देव अपोलोजाइज टू मी, देव सेड टू मी कि जी ऑफ कोर्स ये टेस्ट हुए थे, मेरे पास टेस्ट रिपोर्ट्स हैं। मेरी घर में रहती नहीं बिकॉज वो भाई को मिलने आई थी जब ही रिटर्न बैक फ्रॉम लंदन। उनका टेस्ट रिजल्ट हुआ, उसके ड्राइवर्स का हुआ, घर में जब लोग काम करते हैं सबका हुआ, माय सिस्टर इन लॉ उनका हुआ, नीस का हुआ, एवरीबडी द रिजल्ट वाज नेगेटिव। फिर भी पुलिस इधर पता नहीं क्या सोच के, सर पुलिस का कोई काम है कि इस किस्म की इंफॉर्मेशन पब्लिक में व्हाट्सएप ग्रुप पे, फेसबुक पे रिलीज कर देंगे? और ये नहीं कि किसी ने पिक्चर ली हुई है, दिस वाज डन थ्रू कैम स्कैन, किसी ने इसको प्रॉपर्ली स्कैन करके टू मेक श्योर कि एवरीथिंग इज रेड प्रॉपर्ली, कोई डिस्क्रिपेंसी ना है, कोई क्लैरिटी बिल्कुल जबरदस्त हो। ये कोई तुकबंद है? तो आई गेस हम यहाँ पे पंजाब में यही है कि इफ यू रेज योर वॉइस अगेंस्ट कोई इनजस्टिस हो रही है, जिस तरह आपने वेरी काइंडली रेज की थी इस बात को कि जो उसके कमरे की स्टेट और क्या हाल है और कोई उसको डॉक्टर नहीं मिलने आया, तो अब ये क्या डायरेक्ट फैमिली के पीछे जा रहे हैं?
ہمیں سر کبھی ہوا آپ نے کبھی سنا ہے کہ کسی پیشنٹ کے آپ گھر کا ایڈریس اس طرح دے دیں باہر اور غلط چیزیں بتائیں کہ جی والدہ کا ٹیسٹ نہیں ہوا, سب کچھ نہیں ہوا؟ میرے پاس ٹیسٹ رپورٹس ہیں. آپ وہ ٹیسٹ رپورٹس ہم سے شیئر کر سکتے ہیں, اف یو الاؤ, تو ہم کیا دکھا سکتے ہیں لوگوں کو وہ؟ جی اگر آپ نام اس پہ سے کر دیں تو آف کورس میں ابھی آپ کو واٹس ایپ کر دیتا ہوں. میں نام اس پہ سے ہم کاٹ لیں گے, وہ میری گارنٹی ہے آپ کو, ڈونٹ وری اباؤٹ دیٹ. کیونکہ ہمارا مقصد دیکھیں بیماری سے لڑنا ہے, پیشنٹ سے لڑنا نہیں ہے. پیشنٹ تو کوئی بھی ہو سکتا ہے, خدا نخواستہ میں بھی ہو سکتا ہوں, تو پیشنٹ تو برا نہیں ہے نا, بیماری بری ہے. بالکل بالکل. I say there will be for my mother, my niece اور وہ ڈرائیور اور میڈ. یہ میں آپ کو 5 ریزلٹس جو ہیں ابھی آپ کو واٹس ایپ کر دیتا ہوں, اور سارے کے سارے نیگیٹو ہیں. مگر پھر بھی یہ پولیس نے کس طرح کیوں کیا ہے میری تو سمجھ سے باہر ہے جی, کہ کیا ہم کریں کیا؟ where do we go now to have this address کہ جس نے یہ کیا ہے. تو آپ کے پاس جو ڈپٹی سیکرٹری آئے تھے پہلے ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کے, اب وہ ان کانٹیکٹ نہیں ہے؟ جی میں نے ان کو بھی یہ بھیجا ہے, وہ بھی اتنی امیزڈ ہیں کہ یہ کیسے ہوا ہے. کہتے جی میں تو خود کو بتایا ہے کہ آف کورس آل ادر فیملی ممبرز ٹیسٹڈ نیگیٹو, بٹ وہ سر مجھے سر نو ون نوز کہ یہ کرنا کیا ہے یہاں پہ, کسی کو پتہ ہی نہیں ہے ہو کیا ہے. مجھے صرف آپ بتا دیں سر, کبھی آپ نے سنا ہے کسی سویلائز ورلڈ میں پولیس کی رپورٹ کی کاپی وتھ دی جو انڈیویجول کا نام, اس کے گھر کا ایڈریس اس طرح سرکولیٹ ہو جائے سوشل میڈیا پہ؟ اس سے پہلے میری بھی ہو چکی ہے جی, تو اس لیے مجھے پتا ہے. سر آپ تو سیلیبریٹی ہے نا. نہیں, سیلیبریٹی کی بات نہیں ہے, آپ نے سویلائز ورلڈ کی بات کی ہے, اس میں بھی نام تو آ سکتا ہے, لیکن میرا فون نمبر وغیرہ سب کچھ سرکولیٹ ہوا ہے. تو دیکھیں this is ridiculous sir کہ وہ already اتنی anguish ہے پوری فیملی میں کہ what has happened. We worried for my brother. Alhamdulillah is feeling better. But why would you give someone this added stress کہ کیا کوئی personal agenda vendetta ہے ان کا یہ کہ کیا وہ میری تو سمجھ سے باہر ہے سر. اوکے. We're trying to shield this from our mother. She's 85 years old. Already ہم نے ان کو وہ تب بڑی پریشان تھی کہ کیا ہو رہا ہے. پھر ہم نے کہا کہ بھائی کا is ماشاءاللہ ریکورنگ, کل بات بھی کرائی, سب کچھ ہوا. آج he is not traceable, and secondly then this comes out. This is everywhere. یہ جو پولیس کی رپورٹ کی کاپی ہے تو unbelievable sir. فیصل صاحب اسٹے ان ٹچ, اور انشاءاللہ ہم دعا کرتے ہیں, اور جتنے لوگ دیکھ رہے ہیں وہ بھی دعا کریں گے آپ کے لیے, آپ کے بھائی کے لیے, ساروں کے لیے. اللہ تعالیٰ سب کو صحت بھی دے اور اکٹھا کرے جلد. تھینک یو ویری مچ فار بینگ ود اس. ڈاکٹر صاحب, اٹ سیمس کہ میں آئی ڈونٹ وانٹ ٹو بی اے ڈیولز ایڈوکیٹ, لیکن آپ لوگوں کی تیاری نہیں ہے کوئی اسے ڈیل کرنے کی, حالانکہ 15 دسمبر کو یہ ہوا تھا شروع. بالکل آپ نے بڑا بجا فرمایا, اور ہمیں یہ ایکسیپٹ کرنے میں کوئی آر نہیں ہے کہ ہاسپٹلز آف پنجاب آر ناٹ پریپیئرڈ ایٹ آل. ایک جو لیڈرشپ ہونی چاہیے تھی, دیکھیں یہ کوئی ایمرجنسی, کوئی دفاعی ایمرجنسی سے کم ایمرجنسی نہیں ہے. آپ کے بارڈر پہ چھوٹی سی جنگ چھڑتی ہے اور پورے ملک میں شور شرابہ ہو جاتا ہے, اور جنگ میں شاید اتنے لوگ ایٹ سٹیک نہیں ہوتے جتنے ہو رہے ہیں. جو سیریسنس ہے وہ آپ کو دیکھنی اس لیے پڑے گی. ورلڈ بیسٹ ہیلتھ کیئر ہے چائنا کا, وہاں پہ ووہان میں 2% ہے, اور جو اس کے پاس کے شہر ہیں وہاں 7 سے 9% ڈیتھ ریٹ ہے. جو ہاسپٹل امپلائیز ہیں ان کے اوپر 37% آف دا پیشنٹس ڈائیڈ جو ہیلتھ کیئر امپلائیز تھے. اٹلی میں 17 سے 30 تک ان کا ڈیتھ ریشو آ رہا ہے, اور یہ ہم ان ممالک کی بات کر رہے ہیں جہاں پہ ہیلتھ کیئر سروسز پوری دنیا کے شاید ٹاپ کلاس میں ہیں. اور پنجاب, پاکستان اور پاکستان میں بدتر جو 2 صوبے ہیں وہ پنجاب اور کے پی کے کا جو ہیلتھ سسٹم ہے, اور بالخصوص یہ کچھ ہی سالوں میں, مہینوں میں جو پنجاب کا حال ہو گیا ہے, بالکل جو ایک سینس آف سیکیورٹی دینی چاہیے تھی ہیلتھ امپلائیز کو, جو ان کا morale بوسٹ کرنا چاہیے تھا, اس میں پنجاب گورنمنٹ اور وزیر صحت پنجاب بری طرح ناکام رہی ہیں. اب یہ جو پیشنٹ ہے سلمان حسن صاحب, بالکل ہم بڑے کلیئر ہیں کہ ان کو جو لیول آف کیئر ملنا چاہیے تھا وہ نہیں ملا. اس کی ملٹیپل وجوہات ہیں. سب سے بڑھ کر سر یہ, ہی از پازیٹیو پیشنٹ. اگر آپ نے اس کو آئسولیشن میں رکھنا تھا, آپ ان کو پورے جگہ سے اٹھا کے آپ وہاں پہ لے آئے ہیں جہاں پہ سارے سک پیشنٹس ہیں جو سب سے زیادہ پرون ہیں کو کے شکار ہونے کے. آپ کو پوری دنیا کی جو اس وقت ریکمنڈیشنز ہیں, دا آئسولیشن وارڈ مسٹ بی آؤٹ سائڈ دا ہاسپٹلس, کیونکہ یہ تو کوئی مچھر سے تو پھیلتا نہیں ہے, ہوا سے پھیل جاتا ہے, اور کتنے میٹر تک پھیل سکتا ہے, کیسے پھیل سکتا ہے, تھنگز آر ناٹ مچ. ایئر بورن ڈیزیز ہے. آپ نے پورے میو ہسپتال کے درمیان میں جہاں پہ سب سے زیادہ پیشنٹ انفلیکس ہے وہاں پہ آپ نے کورونا کا پیشنٹ لا کے رکھ دیا. پھر آپ کی جو ہم
एक हफ्ते से शोर मचा रहे थे, आपकी जो तैयारी थी, जो मास्क थे वो नहीं थे। हमने जब आपको कहा वो दैट वाज अ नेचुरल फिनोमिना कि जब ये पेशेंट लैंड किए हैं तो वहाँ पे वो जितने एफआईए ने एक इंक्वायरी शुरू की थी और वो मेरे ख्याल है कहीं दब गई है फाइलों में कि 2 करोड़ मास्क जो स्मगल हुए हैं वो या भी इनके बिके हैं। अपने ही, मेरा ख्याल किसी मिनिस्टर का नाम उसमें आ रहा जी है, हाँ। वफाकी सेहत मिनिस्टर के। अब सर उसमें जो एक नेचुरल रिस्पांस था उसमें हेल्थ केयर प्रोवाइडर सारे स्टेप डाउन किए हैं। किसी ने भी, जो मेरा ख्याल है कि एक ऑफेंसिव अप्रोच होनी चाहिए थी, वो नहीं नज़र आई उसमें। वो उस्मान बुज़दार ने तो बड़ी ट्वीट्स की, हमने ये कर लिया तो वो कर लिया, इमरजेंसी डिक्लेयर कर दी। नॉट एट ऑल। जो वहाँ पे 10 से 12 यंग डॉक्टर्स थे, उनमें से 2 यंग डॉक्टर्स ने सिर्फ उनको अटेंड किया है विदाउट मास्क। बाकी जो थे वो भी अटेंड नहीं कर पाए क्योंकि लाजमी बात है, दे वर एट रिस्क, दे वर इन डेंजर। ऐसे बाय द वे ऐसे मौके पे आप किसी डॉक्टर को ब्लेम नहीं कर सकते कि अगर वो नहीं अटेंड करता उसकी फिर सेफ्टी भी भी दो तो पैरामाउंट डॉक्टर्स माशाल्लाह बैठे भी रहे हैं और उन्होंने Very अटेंड good. भी किया है और ये करेंगे भी। उनका नाम बताएं हमें ताकि लोगों को पता होगा एक कौन। डॉक्टर फैसल हैं और एक डॉक्टर महमूद हैं। थैंक यू डॉक्टर फैसल, थैंक यू डॉक्टर महमूद, आई मीन ग्रेट पीपल, वी सैल्यूट यू फॉर दैट। अब सर अब बड़ा हिम्मत है, मैं नहीं कर सकता बिल्कुल ऐसे ये, सर। अगर कोई कर रहा है तो अब- आप वाकई मुजाहिद हैं। अब वहाँ पे जो हो रहा है इस वक्त भी, हमने रात भी बार बार सेक्रेटरी साहब से भी बात की है, अपने प्रोफेसर साहबान से भी की है कि एक आप अपना आइसोलेशन वार्ड, जैसे वुहान सिटी में आउट ऑफ हॉस्पिटल बन गया था, आजकल कोई भी बिल्डिंग बनाना तो घंटों का काम है। बिल्डिंग की तो जरूरत नहीं है, अब स्कूल्स को बंद किया तो कहीं पे हॉस्टल स्कूल्स हैं, आपके पास होटल्स हैं, आपके पास हॉस्पिटल्स ले लें, हॉस्टल्स है, हॉस्टल्स बिल्कुल बेहतरीन हॉस्टल्स हैं। यू हैव अदर ऑप्शंस टू। आप क्या कर रहे हैं कि आप अस्पताल में, और जब आपको पूरी दुनिया चीख रही है कि 80% ऑफ द पेशेंट्स जो के डेबिलिटेटेड हैं, जो बूढ़े हैं, जो क्रोनिक डिजीज़ हैं, वो मर जाएंगे, आपको WHO रिटर्न चीख रहा है, यू आर डूइंग नथिंग। सर इसका वो एक लोकल रेप से असल में अपनी तारीफ करा ली है हमने। हाँ जी, हाँ जी। और वो पता नहीं कैसे कर दी है। वो प्रॉब्ली उन्होंने, मेरा ख्याल है कि सिंध के किसी एक हॉस्पिटल को विज़िट किया है और वो WHO के जो एक नुमाइंदे हैं वो वैसे ही माशाल्लाह हमेशा पाकिस्तान के अपने लोकल हैं, अच्छी बात है, हम सपोर्ट करते हैं। अदरवाइज़ वेंटिलेटर्स की तादाद जो हमारा एग्जिस्टिंग हेल्थ सिस्टम है, अगर आप कोरोना को इवन कंसीडर ना करें तो हमें 4500 चाहिए और हमारे पास इस वक्त 600 हैं। अगर आप कोरोना को कंसीडर कर लें तो आपको 10,000 वेंटिलेटर चाहिए और हमारे पास सिर्फ 600 वेंटिलेटर्स हैं। और वेंटिलेटर्स को चलाने के लिए आपके पास कोई बंदा नहीं। इस वक्त सिर्फ और सिर्फ जो चीज़ आप कर सकते हैं, दुआ कर सकते हैं कि कोरोना पाकिस्तान में ना आए। अगर वो तो आ गया अगर और अब बड़ी तेज़ी से फैल भी रहा है। इसमें रात हमने कॉन्फ्रेंस की है, हमने इसके ऊपर मल्टी जो एक हमारे पास रिसर्च पेपर्स थे वो भी स्टडी किए हैं। तो एक ही जो उम्मीद की आखिरी किरण है कि टेम्परेचर बढ़ रहा है, तो अल्लाह करे कि टेम्परेचर रोक ले तो रोक ले। और उसमें भी अगली बात यह है कि अभी तक ये भी रिसर्च फाइनल नहीं हुई कि क्या वाकई ही 26-27 डिग्रीज को रोक पाता है कि नहीं, ये भी क्लियर नहीं है। मे बी इट रिक्वायर्स मोर, मे बी इट रिक्वायर्स मोर। और लेकिन कुछ जो रिसर्चेज हैं इनिशियल, उन्होंने कहा है कि जनाब दिस इज़ द ओनली रे ऑफ होप फॉर पाकिस्तान, अदरवाइज वी डू नॉट हैव मोटिवेटेड टीम, प्रिपेयर टीम्स हमारे पास नहीं है, आइसोलेशन हमारे पास नहीं है, वेंटिलेटर्स हमारे पास नहीं है, सरकार लेवल तो पे। इतनी देर से जो इमरजेंसी और फंड्स और ये बजट और ये सब कुछ कर रहे हैं, उसमें हुआ क्या? सर नॉट नथिंग। आज भी देख लें, टुडे आज के दिन में सर्विसेज अस्पताल में 1700 डॉक्टर्स हैं, इतनी ही नर्सिस हैं, इतने ही पैरामेडिक्स हैं। एंड वुड यू बिलीव कि कितने मास्क थे? सिर्फ 50, ओनली 50। तो बाकी क्या करेंगे? बाकी कहते हैं जनाब आप काम करें, दुआ करें। दिस इज व्हाट दे आर डूइंग। वो तो इनकार कर देंगे। अब ये देखें आप, और लीगली आप उनको रोक नहीं सकते। आप रोक सकते नहीं हैं आपने, मतलब। और फिर ये है कि अगर आप उनको बिठाई भी रखेंगे, अब आज सर्विसेज अस्पताल में या जना अस्पताल या LGH में जो पेशेंट आए हैं किसी और मरीज़ के, तो डॉक्टर एक को देखने के बाद अगले हेपेटाइटिस के मरीज़ को देखता है तो ही इज़ गोइंग टू ट्रांसमिट टू द अदर पेशेंट्स। तो ये दिस इज़ व्हाट हैपनिंग इन हॉस्पिटल्स। बिल्कुल लीडरशिप का शदीद फुकदान है और इसको बिल्कुल सर उसी तरह ही ट्रीट किया जाना चाहिए जैसे आपकी कोई डिफेंस इमरजेंसी लगती है या आपके मुल्क के अंदर कोई इमरजेंसी लगती है। एक वज़ीर साहबा हैं, वो कोशिश शायद कर रही हैं या नहीं, कहीं नज़र तो नहीं आ रही, वो ही भाग दौड़ कर रही हैं। इमरान खान साहब को बिल्कुल चाहिए को स्टेप इन करें और जो पूरी दुनिया की गाइडलाइंस हैं उसमें फिलफोर आपने बड़ा अच्छा एक ऑप्शन भी दिया है। हम तो पहले नहीं कह रहे थे कि आप नए आइसोलेशन रूम्स बनाएं, आपके पास हॉस्टल्स खाली हैं, बड़ी बड़ी आपको होटल्स खाली हैं, तो ये कोई बड़ी चीज़ है ही नहीं। वेंटिलेटर्स आपके पास है ही नहीं, वो आपने अस्पताल में भी मरीज़ आए तो आपने नहीं देना, वहाँ भी आए तो आपने नहीं देना, वो तो मतलब पैनाडोल ही दे दिया ना सर, वो देना आपने पैनाडोल ही। और तो इस गवर्नमेंट बुखार उतारे ना किसी तरह, बड़े क्लियर हैं, और तो गवर्नमेंट के पास देने के लिए कुछ है ही नहीं। सर्विसेज हॉस्पिटल में सिर्फ 14 वेंटिलेटर्स हैं। इन द नॉर्मल सर्कमस्टेंसेस, कॉमन डेज में जब कोई वबा ना हो तो वहाँ पे 140 वेंटिलेटर होने चाहिए, 140। और आपके टर्शरी केयर हॉस्पिटल है, छोटा तो नहीं है। यू हैव ओनली 14 to 17 वेंटिलेटर्स वर्किंग फॉर द एडल्ट्स। अच्छा, कल मुझे फार्मासिस्ट मिले कुछ और वो रो रहे थे कि जी
ہمیں گورنمنٹ کہہ رہی ہے کہ 5 روپے کا ماسک دینا ہے جبکہ مل ہی 10 روپے کا رہا ہے. بس یہ پھر اب زبردستی ہے. آپ نے پہلے 2 کروڑ آپ کے وہ جو ماسک چلے گئے ہیں کس طرح ملک سے باہر چلے گئے, وہ میرا خیال انکوائری انہوں نے دبا دی ہے. تو دس شوڈ فوکس آن اٹ. اور انہیں فی الفور ہمارے لیے اس وقت سر بہت بڑا مسئلہ بن گیا ہاسپٹلز میں. ڈاکٹرز بڑے خوفزدہ ہیں اور اس کے باوجود آج بھی دیکھیں کسی طرح کی کہیں بھی کوئی ہڑتال نظر نہیں آئی. اس معاملے میں بہت اچھے ہیں کہ وہ پیچھے نہیں ہٹے, الحمدللہ نہیں آئے. آج ہر جگہ ڈاکٹر موجود اور اس ہیں, میں پیرامیڈک سٹاف کو بڑی قابل احترام ہے, نرسز, پیرامیڈکس, سب نے آج کہیں پہ بھی کسی نے بھی, ایون لیب ٹیکنیشینز وہ بھی تو ایکسپوز ہیں نا. ایوری ون ڈیڈ دیئر جاب. آج ہر بندہ اپنا, ہاں جو ہوا ہے آج وہ کسی بھی جو بھی او پی ڈی میں آ کے کسی ایک مریض نے کہا کہ میں یو کے سے آیا ہوں یا میں اٹلی سے آیا ہوں, باقی مریضوں میں دوڑیں لگی ہیں, اس سے کیاس ہوا ہے, اس پہ پریشانی ہوئی ہے. سوری مجھے ہنسی آ گئی ہے اس بات پہ, بٹ میں کیا کروں, پنجابی ہوں نا. ہاں جی, وہ ہوا ہے. لیکن ڈاکٹرز الحمدللہ کوئی نہیں آپ کو کہے گا کہ آج پنجاب میں موجود نہیں تھے, اور وہ بالکل آج وہ چل بھی رہا ہے کہ دے آر لائک دا ویریئرز یا سولجرز جو وداؤٹ آرمز کھڑے کر دیے گئے ہیں. اب آپ دیکھیں کہ ان کے پاس آج وہ ایک ڈی ڈی او کی طرف سے ایک ہمیں میسیج شیئر ہوا ہے کہ جناب ہمارے جو ریسورسز ہیں وہ تو اتنے ہی ہیں, آپ ایک کام کریں, آپ اسپرٹ کی ایک بوتل لیں, 1 گلاس پانی میں ڈالیں اور اس سے ہاتھ دھوئیں. دس از واٹ گورنمنٹ آفیشیلز آر شیئرنگ. کہ باقی اللہ پہ یقین رکھیں. آپ وہ میرے پاس اسکرین شاٹس بھی موجود ہیں. باقی اللہ پہ یقین رکھیں. اللہ نے عراق میں کہہ رہا تھا نا کہ ہمیں نہیں ہوگا, ہم مسلمان ہیں. ہاں جی, وہ خود انفیکٹ ہو گیا وہ عالم دین جو ہے. بس یہ میں کچھ کہنا نہیں چاہتا, لیکن میرا مطلب ہے جب وبا بھی تو اللہ کی دی ہوئی ہے نا, بالکل ایسی ہے, وہ بھی تو اللہ تعالیٰ آزمائش میں ڈالتا ہے نا, اور آدمی دعا کرتا ہے کہ آزمائشوں سے بچے. بالکل ایسی ہی. تو یہ دس از آور لائن آف ڈیفینس کہ اگر آپ سینیٹائزر آج ڈاکٹر صاحب بڑا لوگوں کو شک ہے کہ ہمارے نمبر آف پیشنٹ صحیح نہیں بتائے جا رہے, اس میں کتنی صداقت ہے؟ سر بالکل دس از ویری مچ سسپیشیس, کیونکہ جو سرکاری لیبارٹری ہے اس کا جو رزلٹ ہے وہ سارے کے نیگیٹو آ رہے ہیں, اور جو ہاں جی سارے نیگیٹو ہو رہے ہیں. میجورٹی آف دا ریزلٹس جو ہے نیگیٹو آ رہے ہیں. ایون آج لیڈی ریڈنگ ہاسپٹل پشاور میں ایک خاتون فوت ہو گئی ہیں, ان کا رزلٹ نیگیٹو تھا, اور ان کو کوئی بھی, شی واز ینگ فیمیل, اور ان کو کوئی بھی دوسری بیماری نہیں تھی. تو میرا خیال یہ ہے کہ ان کو یہ سیریس لینا پڑے گا کہ آپ کو اپنی ایٹ لیسٹ لیبس جو ہیں وہ ٹھیک کریں. یہ کیونکہ اف یو آر ناٹ گوئنگ ٹو ڈسکلوز ٹو دا پیشنٹس تو دس کین کاز ہارم ٹو دا ادرز ایز ویل. ڈاکٹر سلمان, تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ اس. اور میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ آپ ذرا ڈیلی بیس پہ 10 منٹ ہمیں دیں سر, تاکہ ہم اپنے ناظرین کو ایجوکیٹ تو کر سکیں اباؤٹ ہاؤ ٹو ڈیل ود اٹ اینڈ ہاؤ ٹو کمبیٹ. اب بالکل سر, اس میں آن گوئنگ جو سب سے زیادہ جو آپ نے ایک بیڑا اٹھایا ہے, میرا خیال یہ ہے کہ جو ہمارے جیو پولیٹیکل سینیریو ہے, جو ہمارے یہاں پہ وطن عزیز کے حالات ہیں, اس میں یہی ہے کہ جو آپ بھی کر سکتے ہیں, ہم بھی کر سکتے ہیں کہ ہم لوگوں کو ایجوکیٹ کریں کہ وہ کس طرح اپنے آپ کو بچا سکیں. اگر وہ یہ دیکھیں گے کہ ہسپتالوں میں شاید علاج ہو جائے گا تو بالکل نظر نہیں آ رہا. اور دوسرا ہمیں لوگوں سے یہ ریکویسٹ بھی کرنی ہوگی کہ اف یو تھنک کہ آپ کو ایون ہے تو بجائے اس کے کہ آپ ہاسپٹلس کی طرف رش کریں, آپ بالکل اسٹے ایٹ ہوم کریں. اور ایک ہم نے تو وہ گھر میں پولیس لے کے آ گئے ہیں نا, اصل میں سر یہ جو ایک سوسائٹی کا رسپانس تھا, جو ایک لیڈرشپ ہونی چاہیے تھی اس وقت, وہ نظر نہیں آ رہی. ایک جامعہ پلان نہیں دے پا رہے یہ لوگ. انہیں بالکل دینا چاہیے, ایک لینڈ لائن نمبر دیں, اپنا ہیلپ لائن دیں, اور لوگوں کو ان کے گھروں میں ان کو علاج دینا پڑے گا. اور نو بڈی کین ڈو بیٹر دین دا ینگ ڈاکٹرز. اور ینگ ڈاکٹرز کرنا بھی چاہتے ہیں, لیکن آپ کو پتہ ہے کہ یہ حکومت ان کو پریونٹیو میئرز کریں, اور ان سے کام لینے کا ان کو طریقہ بھی آنا چاہیے, اور ان کو ساتھ میں لا کے سب سے پہلے ان کا مرائل بلند کریں. سب سے زیادہ تو مرائل ہم یہ کر سکتے ہیں کہ ہم یہاں پہ آن لائن آپ کے وائی ڈی اے کے ڈاکٹر سے ہم ریکویسٹ کریں کہ وہ آ کے آن لائن لوگوں کو ٹپس دیں اور طریقہ بتائیں, تاکہ جس کو شک ہو کہ جی میں بیمار ہوں, کہیں سے بھی ہو, کسی صوبے سے ہو, کسی جگہ سے ہو, اور وہ فون کر کے یا ٹویٹ کر کے ہم سے پوچھ لیں. بالکل وی آر ریڈی. تو ہم کیا کل سے یہ سروس آفر کر سکتے ہیں؟ بالکل سر, وی آر ریڈی فار اٹ. تھینک یو ڈاکٹر صاحب. اور میں آپ کو بتاؤں کہ یہ بہت بڑی آفر ہے جو ینگ ڈاکٹرز کی طرف سے ہمیں ملی ہے کہ ہم آن لائن آپ لوگوں کے سوالوں کا جواب دیں گے, جس میں آپ بتائیں کہ ہمیں کیا سمٹمز ہیں, اور اس کو ہم لائیو بھی کر سکتے ہیں, اور اس کو ہم راؤنڈ دا کلاک بھی کر سکتے ہیں, کیونکہ یہاں پہ الحمدللہ اینکرز کی تو ہمارے پاس کمی نہیں ہے. اینکرز ہمارے پاس بہت ہیں, میرے اپنے پروڈیوسر وغیرہ اینکر بنے ہوئے ہیں, میری دوسری پروڈیوسر بھی اینکر بنی ہوئی ہے. تو اینکر بڑے ہمارے پاس یہاں پہ, ڈاکٹرز کم ہیں, اور ڈاکٹرز انتہائی قابل احترام ہیں, اور خاص طور وہ ڈاکٹرز جو ان نامساعد حالات میں بھی اس موذی مرض سے جو جنگ لڑ رہے ہیں, ہم صرف ان کا شکریہ ادا کر سکتے ہیں, اور ان کی کامیابی کے لیے ہم دعا کر سکتے ہیں.
اگر آپ نے ابھی تک اس کو سبسکرائب نہیں کیا تو کر لیں, بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ جب ڈاکٹرز ہمارے ساتھ بیٹھے ہوں اور آپ لوگوں کے کویسچنس لے رہے ہوں تو آپ کو پتہ چل جائے اس وقت. اگر آپ نے اس وقت سبسکرائب نہیں کیا ہوگا یا بیل آئیکن کو نہیں پریس کیا ہوگا تو آپ کو یوٹیوب کی طرف سے وہ انٹیمیشن نہیں ملے گی اور آپ مس کر دیں گے اس کو. سو پلیز ڈو دیٹ ناؤ. اللہ حافظ.